औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुमा में। तो जो मेरा सुबह वैसे ही सुबह से सर में इतनी दर्द थी, फिर हमारे नेबर में होगी फौत की, मतलब बिल्कुल हमारे इधर घर नहीं, तो जो मेरी बहू अबीरा है ना उनके मिलने वाले ही थे। तो उनकी मदर फौत हुई हैं, पहले उनके बाबा जान का इंतकाल हुआ था, अब उनकी अम्मी जान भी फौत हो गई है। एक ही भाई और माशाल्लाह बहनें काफ़ी हैं। तो भाई तो उनके की इतनी तबीयत ख़राब हो गई तो उसको तो हॉस्पिटल ले गए। तो फिर मैं भी गई, मुंह देख के आई हूँ, और फिर वहाँ बच्चियों को रोते देख के इतना दुख हुआ कि जब एक रिश्ता बचता है ना, माँ या बाप एक चला जाता है, जो दूसरा पीछे रिश्ता होता है ना उसके साथ बड़ी मोहब्बत तो मतलब दोनों से ही बड़ी होती है ना, वालिदैन जो आपका है कोई भी रिश्ता है, लेकिन फिर जो एक होता है ना फिर सारी उम्मीदें उसी से होती हैं। तो वो बच्चियाँ ऐसे बिलक रही थी, कहते अभी कब्र हो रही थी, कब्र खोदी जा रही थी, और रात को कह रहे थे उनके रिश्तेदार आ जाते। फिर तो फिर बस मैं मुंह देख के आई हूँ, तो आँखों में मेरी में इतनी तकलीफ़ हो रही है ना, और यकीन करे देखे नहीं जा रही थी, बच्चियाँ रोते हुए, पूरी गली मोहल्ला इतनी तारीफ़ें कर रहे थे कि बाजी बहुत अच्छी है। अल्लाह ताला जवारे रहमत में जगह दे उनको भी, और जितने ही और लोग चले गए उनको भी, और जो पिछले होते हैं उनको सब्र दे। सब्र के अलावा बंदे के पास कुछ नहीं। तो जो मेरे भाई का ऑपरेशन का पूछ रहे वो मैं परवीन फैमिली ब्लॉग पे आपको डिटेल के साथ बताऊंगी। हुआ कि अभी फिर रिएक्शन होता है, इसमें अपनी बातें करते हैं ना, तो फिर कुछ लोगों को बुरा भी लगता है। और ये मैंने कहा मेरे तो जी बस अज़ान शुरू हो गई थी, मैंने कहा अज़ान मुकम्मल हो ले तो फिर इंशाल्लाह ताला अपनी वीडियो को मुकम्मल करेंगे। तो मैं सुबह देख रही थी वीडियो, एक तो माशाल्लाह जी घर शुरू होने वाला है आसिया का, अल्लाह ताला घर बनाना नसीब करे। आज उन्होंने वो जो रेत दिखाई और मिस्त्रियों से जो बात हुई, और बता रहे हैं जी कि नक्शा बना के लेके गए वो जो है मिस्त्री। तो मिस्त्रियों बेचारों ने क्या नक्शा बना के ले जाना, नक्शा बनाते हैं आर्किटेक्ट से नक्शा बनवाया जाता है, उन्हें तो हम लोगों ने खुद बताना होता है कि इस तरह ये एक कमरा बनेगा, दो बनेंगे, बरामदा बनेगा, और आगे क्या होगा क्या। जिस तरह ये इन्होंने बनाए हैं, क्या उसका नाम है, नसरुल्ला वीर ने बनाए हैं या हुमैरा लोगों ने बनाए हैं, तो ये तो या बंदा बाकायदा खुद बताता है, या फिर ये होता है कि बाकायदा तौर पे एक जो है नक्शा बनवा लिया जाता है। तो माशाल्लाह से चले जी, कह रही है दिल बड़ा ही खुश हो रहा है। तो हर इंसान, मैं कहती हूँ कोई बंदा प्लॉट ही ले ले तो मैं कहती हूँ उसकी खुशी की इंतहा नहीं रहती। घर बनना तो फिर आगे बहुत चला जाता है ना, ऐसी बात है ना बल्कि मामा। तो मैं उनका चले जी, काफ़ी लोग भी कह रहे हैं आप शुरू करें, आपके व्यूज़ भी अच्छे हो जाएंगे, और वो कह रहे हैं जी सपोर्ट करें हमारी। बिल्कुल जी, बहन भाइयों की यही सपोर्ट होता है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को देखा करें, वॉच किया करें, तो व्यूज़ जब बढ़ते हैं तो यही सबसे बड़ी सपोर्ट है। तो जी मैं देख रही थी सुबह ग्रैंड पार्टी की तैयारियां हो रही हैं, कोई नई, इनसे बढ़ के कौन इतने स्पेशल मेहमान आ सकते हैं, या अली वीर की मदर और बहन भाई हो सकते हैं, या फिर फ्याज जो है इधर, या ये क्या इसका नाम क्या है, हुमैरा के वालिदैन बहन भाई है जो भी है, या फिर आजकल इनके जो ख़ास मेहमान है वो मुझे लगता है आबदा और अकबर हैं, इनके भाई जो है बहनोई है वो। क्योंकि जब भी स्पेशल मेहमान और ग्रैंड दावत का नाम आता है तो फिर बाद में वही मेहमान आते हैं। तो उसके बाद जी वहाँ जहाँ काम काज हो रहे हैं तो मैं उसको टारगेट किया जा रहा है, इतना गुस्सा भाई अलीवीर को, इतना गुस्सा, और उड़ाया जा रहा है मजाक अकीकों का कि अकीके कब करने हैं भाई, कब करने हैं अकीके, करने ने कि नहीं करने। तो मतलब जो मैं वो शोखियाँ मारती थी, 3 बकरे मेरे 2 बेटे के और 1 बेटी का और 1 मेरे लिए, जो 4 बकरों की शोखियाँ मारती थी और बार बार दिखाती थी ना, ये देखे ये देखे। अच्छा हमें आप लोग कहते हैं ना, अब हमारी वीडियो में देख लीजिएगा, कहीं शौकी है, कहीं हमने अपनी कोई प्राइवेट बात जो कि इधर नहीं दिखानी चाहिए कभी दिखाई है। हर इंसान की ज़िंदगी में ऊंच नीच, उतार चढ़ाव, सुख दुख, खुशियाँ गम हर बंदे की ज़िंदगी में है। क्या हमारे बच्चे नहीं इधर पैदा होते, हमारे इधर डिलीवरियाँ नहीं होती, हमारे इधर पोतियाँ नहीं होती, हमारे इधर शादियाँ नहीं होती, जो भी है मतलब उतना को दिखाते हैं जितना बंदा दिखा सकता है। बाकी हर बंदे की अपनी मर्ज़ी होती है।
اب دیکھیں نا، اب ادھر بات ہوئی ہے نا حقیقوں کی. پہلی بات تو میں اس کو یہ شوخیاں مارنی نہیں چاہیے تھی، اگر ماری تھی پہلے کہتے ہیں نا وہ کام کرے بعد میں بتائیں، کہ بعض اوقات بندے سے نا وہ کام نہیں بھی ہوتا. تو اگر بکرا کھانا تھا تو اس نے خود کھانا تھا یار، ہم کل اللہ کی رحمت ہے. تو یہ ہے کہ کھانا ہے تو محوش نے کھانا ہے، کھلانا ہے تو عباس نے کھلانا ہے. تو ادھر اپنی والدہ صاحبہ کے لیے وہ جو ایک پیڈو لایا گیا کہ امی پیڈو بھی کھان گئے تھے نال، پھر ہے کہ فروٹ وغیرہ بھی کھان گئی ہیں سارا کچھ. پھر ایک دو ہڈیاں پورے فیملی کے لیے بنائی گئی. تو ہو سکتا ہے اب انہوں نے امی جان کے لیے چھوٹے چھوٹے پیکٹ بنا کے رکھ لی ہو کہ وہ ڈیلی بیس پہ امی جان کے لیے بنایا جائے. جہاں آپ نے سنا ہے نا، بتا رہی تھی ادھر کیا حمیرہ کہ اماں جان کو جب چیک کروایا تو ڈاکٹر نے کہا ½ کلو دودھ صبح اور ½ کلو دودھ رات کو، اور گوشت جو بھی ہے اماں جی کھا سکتی ہیں، چھوٹا بڑا مرغی کا. تو اب اماں جی کی جا کے صحت دیکھے، ٹائم نہیں تو میں آپ کو دکھا کے لاتی. تو پھر یہ ہوتا ہے کہ ادھر دکھا دیا انہوں نے، ادھر بھی بتا دیا. اب میں بھی جو شوخیاں مار رہی تھی، عباس نے میرے واسطے بکرا رکھا، عباس نے میرے واسطے بکرا رکھا. تو دیکھو نا، پھر آڈینس نے تو کرنی سو کرنی اس کی خاطر تو آدھا. تو آج پھر علی ویر بھی کر رہا ہے. علی ویر بابا ناراض ہے مجھے تو لوگ کوئی کہتا ہے نصر اللہ ویر سے ناراض، کوئی کہتا کسی سے ناراض. نصر اللہ ویر سے ناراض ہے تو نصر اللہ تو اس کے بعد ان کے گھر آئے ہیں. تو کہہ رہے ہیں جی، کچھ لوگ کمنٹ پہ کہہ رہے تھے جی نصر اللہ گیا تو نصر اللہ ویر نے منہ نہیں لگایا. ایسی کوئی بات نہیں، یہ تو پہلے گئے ہیں علی ویر کے گھر نصر اللہ لوگ. تو یہ ہم نے دیکھا نا کہ پوری فیملی کے ساتھ وہ سیٹ ہیں. اس کو دیکھے اگر پنجابی ویر ہے اور جو آسیہ بھابی ان کی ہے، اور آسیہ کی جو بیٹی اب انہوں نے لینی ہے، تو وہ تو اور کلوز ہو گئے. تو باقی آ جا کے رہ گی مہوش اور عباس. تو مہوش کے مذاق اڑا رہے اور کہہ رہے کہ ہاں پھر بندہ اونا کوئی گل کرے نا جنی بندہ کر سکتا ہوئے. ہنس ہنس کے مذاق اڑا رہا ہے علی ویر. تو بعد میں وہ کہہ رہی ہے، یہ نہیں کہہ رہی ہے حمیرہ کہ کیوں میرے بھائی کا مذاق اڑا رہی ہے میری بھابھی کے. تو وہ آج کے کہہ رہی ہے فیاض دی گل نہ کری، فیاض دی گل نہ کری. بس مطلب عباس اور مہوش کی بات کری جاؤ، خیر ہے جو بھی ہے، لیکن اس کی جو ہے نا فیاض کی بات نہیں کرنی، کیونکہ فیاض اللہ جانتا ہے جی، فیاض میرا کا بہت کلوز ہے بھائی. اور جو عباس ہے وہ نہیں. حالانکہ جو عباس ہے نا وہ بھی بڑا پیار کرتا ہے. دیکھا نا آپ نے کہ جو اس کے بیٹا اللہ تعالیٰ نے دیا تو سب کو کپڑے وغیرہ لے کے دیے، ساتھ میں مٹھائی. اور آسیہ کے لیے تقریباً مجھے لگتا ہے سب سے زیادہ خوبصورت وہ سوٹ لے کے آئے ہیں. تو یہ ہے. دیکھیں اگر آڈینس کو اعتراض ہے یا نہیں ہے تو علی ویر کو خود بڑا اس چیز پہ اعتراض ہے کہ وہ جس طرح روک رہا تھا کہ تم ادھر چھلا نہ کرو، ادھر جاؤ، یا سب کے ساتھ ویڈیو بنواتی ہو، یہ تیری قدر نہیں کرتے. تو پھر سب سے زیادہ تو علی ویر کو اس چیز پہ اعتراض تھا نا. اب یہ ہوا کہ مہوش نے اپنے سسرال والوں کو بہت زیادہ آگے رکھا. تو اب یہ ہے کہ آڈینس تو کرتی ہے نا، لیکن پھر ادھر زیادہ ناراضگی. اور وہ دیکھیں داماد ہے، داماد سے کوئی کیسے بھاگ سکتا ہے، داماد تو داماد ہوتا ہے نا. تو پھر بعد میں دکھا رہے ہیں جی جہاں طاہرہ آپی کے گھر یہ گئے ہیں تو سوٹ انہوں نے تھمبنیل پہ لگائے ہوئے تھے. اب پتہ نہیں طاہرہ آپی کون سے سوٹ دکھا رہی تھی. میں نے کہا سوٹ ہی ہوئی پڑی ہے، جس گھر جائیں ادھر سوٹ، جس گھر جائیں ادھر سوٹ، جس گھر جائیں ادھر سوٹ. ماشاءاللہ میں کہا بابا چک 52 والوں دے سوٹ ہی مشہور نے. تو میں نا یقین کرے مجھے اتنی ہنسی آ رہی تھی صبح نہ سن کے علی ویر کی باتیں کہ تیری بھتیجی اللہ کے بندے تو نے خود اس کا رشتہ کروایا ہے، اور بھتیجیاں بھی بیٹیاں ہوتی ہیں. اور تو دیکھا کرنا تھوڑا سا جو تیرا کزن ہے، تائے کا بیٹا ہے، اور تیرے کہنے پہ اس نے رشتہ کیا ہے. اور جب جو بھی ہے، جب تو ادھر بیٹھ کے اس کی بیٹی کی ضلالت کرے گا یا مذاق اڑے گا، چاہے ویڈیو ٹو ویڈیو جو بھی ہے، تو اس بندے کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی. باقی بات یہ ہے کہ کسی کو آگے پڑھ کے جواب نہ دینا یا ناراضگی نہ دکھانا یا جو بھی ہے، تو ظاہر ہے کہیں نہ کہیں تو پھر انہیں برا لگتا ہوگا نا. کیونکہ جس طرح آڈینس بات کرتی ہے تو وہ اپنی امی کو لے کے آتی ہے، اور امی آ کے پھر اپنی بیٹی کی سائڈ بات کرتی ہے اور آڈینس کو بتاتی ہے کہ نہیں میری بیٹی یہو جی نہیں، میری بیٹی ساڈے نال بڑا پیار کرتی ہے. مطلب جس طرح بھی ایک آپ کو کمنٹ بھی آیا ہوا تھا نا جب بیمار تھا، اس کا نام کیا عثمان کا، تو ان دنوں شاید یہ چلاتی رہی ہے نا بھائی کا چینل. ہاں جی. اور بار بار یہ بھی کہتی تھی کہ میرے سپورٹ کرے میرے بھائی کی. ظاہر چینل تھا کہ آپ کو پتہ ٹریٹمنٹ کتنی مہنگی ہے پاکستان میں، کہ یہ جو کوئی جو ہے نا ان کا کوئی بھی نہیں ہوتا بیچ میں نا. یہ جو ٹیسٹ وغیرہ ہوتے ہیں یہ اپنی جو جہاں ان کے ہوتے ہیں نا پرسنٹیج جو یہ لیتے ہیں کچھ پرسنٹیج لیتے ہیں. ہاں جو جہاں انہوں نے حصہ رکھا ہوتا ہے نا، تو پھر وہاں یہ انہی لیبوں میں بھیجتے ہیں کہ جی ادھر جائیں اور ادھر سے ٹیسٹ کروا کے لائیں، ادھر سے الٹرا ساؤنڈ کروا کے لائیں. تو یہ ہے جی آپ کو پتہ ہے یہ کوئی بھی ہے ہمارے جو بندہ پروفیشنل ہے نا تو پھر وہ پروفیشنل ہی ہے.
अल्लाह पाक सबको सेहत दे, तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे आपको, मुझे, हर बंदे को। तो जी इंशाल्लाह ताला कोई भी ऐसा सवाल है जो डिटेल में जवाब देने वाला है वो मैं आपको अपने परवीन फैमिली व्लॉग पे जवाब दूँगी इंशाल्लाह ताला। इधर फिर आप लोगों की बातें होती हैं। तो मैं ना मतलब ये है कि क्या कहते हैं, एक बंदे से दोस्ती और दूसरे बंदा, मतलब फ़याज़ से भी इतनी दिल लगी, इतनी मोहब्बत, और फ़याज़ की बीवी को भी इतनी रिस्पेक्ट, हमज़ा और उनको भी इतनी रिस्पेक्ट, हर चीज़ को। तो आज आके रह गई है जी महविश। तो ये मुझे समझ नहीं आ रही, महविश से ऐसा क्या गलती नहीं, गुनाह हुआ है। अगली वीडियो पे बताऊंगी। कुछ लोग कहते हैं गलती नहीं, गलतान हुए हैं, वो इंशाल्लाह ताला ज़रूर देखिएगा। ये किस वीडियो में बात हुई है, तो अभी तो मैंने कहा चले इसमें, तो मुझे भी ना इसकी सज़ा यही लग रही है कि ये गलती नहीं, कोई गुनाह हुआ है, और ये पता नहीं क्या है। क्योंकि उसका काका देखने भी नहीं गया। हालांकि कहते हैं ना, जब पहली बात तो लोग कहा करते थे जब बेटे होते गलियों के कख राजी होते। मैं कहती हूँ जब अल्लाह ताला किसी को साहिब औलाद फरमाता है, साहिब औलाद करता है ना, तो मैं कहती हूँ गलियों के कख जो तिनके होते हैं वो भी राज़ी होते हैं। और ख़ासकर जो फिर बेटा हो जाए तो फिर और कहते हैं ना ज़्यादा ही अच्छा लगता है। जिन फैमिलियों में आप देखें ना, वो 3 बेटियाँ और एक जो जवेद है उसकी 3 बेटियाँ और एक बेटा है। तो महविश की एक बेटी थी, फिर भी ज़ाहिर ख्वाहिश तो थी ना अल्लाह ताला बेटे दे। देखे जो बेटियाँ हैं, बेटियाँ ना हो तो आपके घर नहीं सजते, बेटियों से आपके घर जो है ना वो जगमगाते हैं, वो सजते हैं। और जो बेटे ना हो तो फिर आप बाहर कहीं के नहीं हैं। अगर बेटे हैं तो फिर बाहर आपका जो आबाद है, कि जहाँ माँ बाप हैं, बुज़ुर्ग हैं, बूढ़े हैं, वो उन्होंने जाना है और उन्हें बेटों ने लेके जाना है। ये सारी बातें। बाकी तो औलाद है जी, अल्लाह ताला नेक फरमाबरदार सारे औलादे बेटियां दे या बेटे दे, तीसरी चीज़ ना हो। तो ये जी मेरी बातें। बाकी जी घर शुरू होने वाला है, वो भी इतनी खुश है जो हमारी, उसका क्या नाम है, जो फ़याज़ की बीवी है, तो वो भी सुबह छोटी से प्यार कर रहा। और हाँ, वो मैंने वीडियो नहीं देखी जिसमें वो कह रहा था जी मैं भी भाभी लड़ने के लिए आ गई। मैं कह लो भाई, वो कहते हैं ना अलीवीर तो अलीवीर, अलीवीर ने तो जो सामने लगाया तो लगाया, तो फ़याज़ ने भी लगा दिया कि मैं भी भाभी लड़ने के लिए आ गई। जहाँ वो अपने ससुर को बता रही हैं कि मैंने सारा काम करना और खाना बनाना, ये वो। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।